बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 6 अक्टूबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इस आयत के तर्जुमे से किया जाता है। इरशाद बारी ताला है, और जब बात कहो अदल की कहो, ख्वाह मामला अपने रिश्तेदार ही का क्यों ना हो। अल्लाह ताला हमें इन कुरानी आयत और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ ममालिक पर जो वबाई मर्ज़ कोरोना की बिना पर पाबंदी लगाई गई है, इन अफराद से आने वाले बहुत सारे अफराद डायरेक्टली सऊदी अरब में अब सफ़र कर सकेंगे। इन्हें बाकायदा इजाज़त दे दी गई है और 18 साल से कम उम्र के सऊदी अफराद को बहरीन पर से आने वाली जो पाबंदी थी उसका भी ख़ात्मा कर दिया गया है। इस खबर की मज़ीद तफसीलात जो आई हैं उसके मुताबिक सऊदी वज़ारत दाखिला ने अहम ऐलान करते हुए कहा कि सऊदी अरब को वबाई मर्ज़ कोरोना के फैलने से रोकने के लिए मुसलसल गैर मामूली कोशिशें की जा रही हैं। तमाम फ़ैसले ममलिकत के सेहत हुक्काम की सिफारिशात को मद्देनज़र रख कर किए जा रहे हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला ने बयान में मज़ीद कहा कि ऐसे ममालिक जहाँ से सऊदी अरब बराह रास्त आमद पर पाबंदी है, यानी आने पर पाबंदी लगाई गई है, इन मुल्कों के अफराद या वहाँ से आने वाले जो भी लोग होंगे वो ममलिकत आने से कबल ममनुआ ममालिक से निकल कर किसी ऐसे मुल्क में जहाँ से आने पर कोई पाबंदी नहीं, वहाँ 14 दिन गुजार कर ममलिकत आ सकते हैं। ऐसे मुल्कों से मुख्तलिफ अफराद जो शामिल हैं बराह रास्त आने की इजाज़त दी गई है, यानी वो लोग जिन्हें इजाज़त नहीं वो दूसरे मुल्कों में 14 दिन का करंटाइन करते हुए सऊदी अरब में दाखिल हो सकते हैं, मगर इन्होंने दोनों खुराकें ली हों। याद रखें, वो अफराद जिन्हें आने की इजाज़त दी गई है, इसके बारे में कल इब्तदाई मालूमात आई थीं जो आप तमाम भाइयों से शेयर की गईं। मज़ीद तफसीलात सऊदी वज़ारत दाखिला ने सरकारी ज़राए के ज़रिए जारी कर दी है। ऐसे अफराद जब सऊदी अरब पहुँचेंगे तो इन्हें हाउस आइसोलेशन या होटल करंतना की पाबंदी करनी होगी। करंटाइन के दौरान इन्हें वैक्सीन दी जाएगी। बयान में मज़ीद कहा गया कि इन अफराद को सऊदी अरब आने की बराह रास्त इजाज़त दे दी गई है, जिसमें तदरीसी अमला, स्कूल यूनिवर्सिटियों से मुतल्लिका जो भी अमला है, टीचर, फैकल्टी वगैरह के डिफरेंट जो एहलकार हैं या मुख्तलिफ टेक्निकल इदारों में काम करने वाले गैर मुल्की मुलाजमीन शामिल हैं। याद रखें, वो अफराद जो कि तालीम के शोबे से मुंसलिक हैं, सऊदी अरब में यूनिवर्सिटियाँ और स्कूल्स कॉलेजेस तमाम खुल चुके हैं। इसी बुनियाद पर अफरादी क़ुव्वत को यानी टीचिंग स्टाफ और दीगर टेक्निकल इदारों में जो गैर मुल्की अफराद की ज़रूरत है उस कमी को पूरा करने के लिए सऊदी वज़ारत दाखिला ने अहम रियायत दे दी है। सऊदी वज़ारत दाखिला के इस अहम बयान से ये बात वाज़िया होती है कि वो गैर मुल्की अफराद जिन्होंने सऊदी अरब में रजिस्टर्ड वैक्सीन अपने मुल्कों में हासिल कर ली है और इनका स्टेटस भी इम्यून है, वो सऊदी अरब आने से पहले 14 दिन ऐसे मुल्क में करंटाइन करेंगे जहां पर पाबंदी नहीं। उसके बाद सऊदी अरब आने के लिए वो तैयार हो जाएंगे। मज़ीद जो तफसीलात आई हैं उसके मुताबिक वो अफराद जो तालीम के शोबे से गैर मुल्की अफराद मुंसलिक हैं, एक खुराक भी अगर उन्होंने ली है तो वो सऊदी अरब में बराह रास्त आ सकते हैं। इन्हें होटल करंतना किया जाएगा, इसी दौरान इन्हें दूसरी खुराक दी जाएगी। उसके बाद वो सऊदी अरब में अपना एक्टिव रोल अदा कर सकते हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला ने तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को कहा कि वबाई मर्ज़ कोरोना से मुतल्लिका जो एहतियाती तदाबीर हैं उस पर अमल करें ताकि वबाई मर्ज़ कोरोना सऊदी अरब में जो कंट्रोल अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक हो चुका है दोबारा ना फैल पाए। सऊदी अरब में हरमैन शरीफ इंतज़ामिया ने मस्जिदुल हराम के सहनों में इजाज़त नामे के बग़ैर नमाज की इजाज़त से मुतालिक सोशल मीडिया पर वायरल दावे के हवाले से वजाहत जारी कर दी है।
ترجمان کی جانب سے کہا گیا کہ یہ دعویٰ سراسر غلط ہے کہ مسجد الحرام کے بیرونی صحنوں میں اجازت نامے کے بغیر نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے توکلنا یا اعتمرنا ایپس کے ذریعے اجازت نامہ حاصل کرنا ضروری نہیں ہے۔ اس بارے میں سعودی عرب میں حرمین شریفین انتظامیہ کے ایک کمیٹی کے اہلکار کی جانب سے کہا گیا کہ ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں ایک شخص یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ توکلنا یا اعتمرنا ایپ سے اجازت نامہ جاری کرائے بغیر مسجد الحرام کے بیرونی صحنوں میں نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ حرمین شریف انتظامیہ نے کہا کہ یہ دعویٰ بالکل غلط اور بے بنیاد ہے۔ اجازت نامے کے بغیر مسجد الحرام کے اندر نماز ادا نہیں کی جا سکتی اور نہ ہی اس کے بیرونی صحنوں میں نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ اس بارے میں حرمین کمیٹی کے ترجمان کی جانب سے کہا گیا کہ مسجد الحرام کے بیرونی صحنوں میں اجازت نامہ حاصل کرنے والے نمازیوں کے لیے قالین بچھائے جا رہے ہیں۔ ابتدائی معلومات دوستو جو آئی تھیں وہ آپ تمام بھائیوں سے اس بارے میں شیئر کی گئی تھیں۔ سعودی حرمین شریف انتظامیہ کے ترجمان کی جانب سے مزید وضاحت آ گئی ہے جو کہ آپ تمام بھائیوں سے شیئر کر دی گئی ہے۔ کسی بھی ملک میں سیکیورٹی ادارے امن و امان قائم کرنے کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ اسی بنیاد پر سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کہا کہ سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو اطمینان دلایا جاتا ہے کہ انہیں ہر لیول پر اور ہر ممکن حد تک ایسے افراد سے بچایا جائے گا جو کہ معاشرے میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے گھروں اور دکانوں میں ڈاکے اور چوری کی وارداتیں کرنے والے مختلف افراد کو گرفتار کیا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ ایسے افراد میں ایک ایسے شخص کو بھی گرفتار کیا جو گھروں میں کود کر مختلف قسم کی چوریوں کی وارداتیں بڑی مہارت سے کرتا تھا۔ اس کا تعلق یمن سے ہے۔ اسے گرفتار کر کے مقدمہ درج کیا گیا اور سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ مکہ المکرمہ ریجن میں بھی ایسے افراد کو گرفتار کیا گیا جو مختلف جگہوں سے کیبل چوری کرتے تھے۔ اس میں سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی افراد شامل ہیں۔ انہوں نے مختلف تجارتی اداروں، مختلف ٹیلی کام سیکٹرز کی جو سائٹس روڈز پر لگی ہوتی ہیں وہاں سے کیبل چوری کیے اور سکریپ وغیرہ چوریوں کا سامان مختلف جگہوں پر بیچا کرتے تھے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کہا کہ ایسے افراد کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی جو مختلف علاقوں میں کنسٹرکشن زیر تعمیر عمارتوں سے سامان چوری کرتے ہیں اور مختلف سکریپ کے گوداموں میں بیچتے ہیں۔ ایسے گوداموں کے خلاف بھرپور کارروائیاں پورے سعودی عرب میں شروع کر دی گئی ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات نے اعلان کیا ہے کہ بدھ سے جمعے تک مملکت کے کئی علاقوں میں بارش کا بہت امکان ہے۔ مملکت کے بعض علاقوں میں سیلابی صورتحال بھی ہو سکتی ہے۔ بیشتر مقامات پر ژالہ باری بھی ہوگی۔ سعودی محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کرتے ہوئے بتایا کہ ہواؤں کی رفتار 50 سے 60 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو سکتی ہے جس سے گرد و غبار کا طوفان خصوصی طور پر نجران کے علاقوں میں آ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا کہ اسیر ریجن، ابہا، خمیس مشیط، زہران، الجنوب، الحرجہ سمیت کئی کمشنریوں تک یہ گرد و غبار کا طوفان پھیل جائے گا۔ تمام لوگ موسم کی اس تبدیلی میں احتیاطی تدابیر اختیار کریں کیونکہ بدلتا ہوا موسم اکثر بیماریاں لے کر آتا ہے۔